आम इंतखाबात 2024 की सियासी गहमा गहमी। जंग के हल्के NA 108 में भी तगड़ा मुकाबला मतवक्के। साबिक विफाकी वजीर मखदूम फैसल सालेह हयात बतौर नून लीगी उम्मीदवार हैं। साहिबजादा महबूब सुल्तान PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार। पीर हैदर अली शाह पीपल्स पार्टी और मलिक जुबैर खोकर जमात इस्लामी के उम्मीदवार हैं। इलाके में सादात, सयाल और बलोच समेत दीगर बरादरियों का वोट बैंक मौजूद है। हल्का अवाम की जानिब से सेहत, तालीमी सहूलियात, सफाई, पीने के पानी, टूटी फूटी सड़कों और सीवरेज मसाइल की शिकायत हैं। इसी पर बात कर लेते ब्यूरो चीफ जंग मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, तफसीलात से आगाह करें। आम इंतखाबात की तैयारियां जो हैं वो जारी हैं और सियासी गहमा गहमी जो है उसमें इस वक्त तेज़ी आ रही है। हम इस वक्त हल्का NA 108 में मौजूद हैं, जहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से मखदूम फैसल सालेह हयात जो हैं वो एक मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमायत याफ्ता साहिबजादा महबूब सुल्तान जो है उनके मद्दे मुकाबिल दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस वक्त उनकी जानिब से सियासी गहमा गहमी या सियासी जोड़ तोड़ का काम शुरू नहीं हो सका। इसके साथ साथ मलिक जुबैर हैं जो कि जमात इस्लामी के रिप्रेजेंटेटिव हैं। इसके साथ हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पीर सैयद हैदर अली शाह जो हैं वो नज़र आते हैं। इसके अलावा एक बड़ी तादाद जो है वो आज़ाद उम्मीदवारों की भी इस हल्के के अंदर मौजूद है। मजमूई तौर पर इस इलाके के अंदर 3,11,000 जो है वो मर्द वोटर हजरात रजिस्टर्ड हैं। 2,70,000 से जायद खवातीन यहाँ पे वोटर रजिस्टर्ड हैं। हमारे साथ इस वक्त शहरी भी मौजूद, बात भी करते हैं। पीने का साफ पानी नहीं है और सीवरेज का भी बहुत ज़्यादा मसला है। लड़कियों के लिए कॉलेजेस वगैरह यहाँ पर मौजूद हैं? लड़कियों के लिए कॉलेज नहीं है और लड़कों के लिए भी नहीं है, दूर जाना पड़ता है जंग। और इलाके जो दूर दराज देहाती इलाके हैं वहाँ पर बच्चों के प्राइमरी स्कूल वगैरह मौजूद हैं? वहाँ इलाकों में सिर्फ प्राइमरी और मिडिल तक होते हैं, उधर हाई स्कूल नहीं है। किस उम्मीदवार को वोट देंगे, कौन से काम करवाएगा तो उम्मीदवार को वोट देंगे? आप क्या समझते हैं, कौन कौन से काम इस इलाके में होना बड़ा ज़रूरी है? ये जो टीचर हैं, एक तो स्कूल में पूरे टीचर होने चाहिए, दूसरा ये पानी का मसला है वो क्लियर होना चाहिए। जो ये करवाएगा हम तो उसी को वोट देंगे। इनका कहना है कि इस हल्के के अंदर सेहत, तालीम के जो बुनियादी मसाइल हैं वो तो। इसके साथ साथ रमजान मिर्जा अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। जंग में पोलिंग स्टेशन के हवाले से एतराजात की समात मुकम्मल। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर अब्दुल्ला अखरम न्याजी के पास 37 एतराजात दायर हुए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ROs को सामान की फराहमी आज से शुरू कर दी गई। आपको बता रहे हैं, जंग में पोलिंग स्टेशन के हवाले से एतराजात की समात मुकम्मल। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर अब्दुल्ला अखरम न्याजी के पास 47 एतराजात दायर हुए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ROs को सामान की फराहमी आज से शुरू कर दी गई। इसी पर बात कर लेते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। बिल्कुल, आम इंतखाबात 2024 के हवाले से जो है वो इक़दामात का अमल जो है वो जारी है। इस हवाले से इंतखाबी दौरानिया जो है जो करीब आता जा रहे हैं तो इंतजामात जो है उसको मुकम्मल किया जा रहा है तेज़ी के साथ। इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर के पास जो पोलिंग स्कीम के हवाले से दायर एतराज़ात थे उसकी समाअत भी मुकम्मल कर ली गई है। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिस के मुताबिक जो है कुल 47 के करीब जो है एतराज़ात मौसूल हुए डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर को, जिसकी समाअत के बाद जो है वो 27 एतराज़ात को मंजूर किया गया, जबकि 21 एतराज़ात को मुस्तरद किया गया है। इस हवाले से जो है वो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर की जानिब से ये तमाम तर जो एतराज़ात की समाअत के बाद पोलिंग सेम को हतमी शक्ल भी दे दी जाएगी। और इसी के साथ आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से रिटर्निंग अफसरान को भी जो है वो इलेक्शन पोलिंग का जो सामान है उसकी फराहमी का अमल शुरू कर दिया जाएगा। इलेक्शन जो है पोलिंग के सामान के हवाले से जो है वो तमाम तर रिटर्निंग अफसरान के दफातर में भी सिक्योरिटी जो है वो मज़ीद बढ़ा दी गई है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से हल्का वाइज जो है वो पोलिंग जो उसका सामान है वो फराहम किया जाएगा। प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और इलेक्शन अफसरान की जो है वो ट्रेनिंग का अमल भी मुकम्मल किया जा चुका है। जबकि अब रिटर्निंग अफसरान जो है वो जो हतमी पोलिंग स्कीम है उस पर जो दर्ज पोलिंग स्टेशन हैं उसका बाकायदा तौर पर जो है वो दौरा भी करेंगे और इसमें सहूलियात का जायज़ा भी लेंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो है ये तमाम तर जो है वो सामान जो है ये पोलिंग से एक रोज़ कबल जो है वो प्रिजाइडिंग अफसरान के हवाले किया जाएगा। इस हवाले से ट्रांसपोर्टेशन के जो है वो खुसूसी इंतजाम जो है मुकम्मल किए गए हैं, जिसके लिए करीबन 4.5 करोड़ रुपए की खतीर रकम है जो ज़िला इंतजामिया की जानिब से मुख्तस की गई है। इस ट्रांसपोर्टेशन के में जो है वो
علاوہ جو ہے وہ پولیس کی ڈیوٹیاں بھی لگائی گئی ہیں جو پریسائڈنگ افسران کے ساتھ جو ہیں پولنگ اسٹیشنز کے پر پہنچیں گے تو سامان کی حفاظت کے حوالے سے بھی اقدامات ممکن کیے جا رہے ہیں. ریٹرننگ افسران کی جانب سے بھی جو ہے وہ جو اعتراضات جو ریٹرننگ افسران کو بھی سامنے آئے تھے اس کے بارے میں بھی جو ہے وہ آگاہ کیا گیا. الیکشن کمیشن اور پولیس ضلعی پولیس کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کر کے جو ہے ان مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے اقدامات ممکن کیے گئے. تاہم اب اس حوالے سے الیکشن کمیشن کے مطابق جو ہے انتخابی عمل کے حوالے سے تمام تر تیاریاں جو ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں اور اس امید کا اظہار کیا گیا ہے کہ 8 فروری کو جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس کے حوالے سے جو ووٹرز ہیں ان کو تمام تر سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی. جی عروس کو سامان کی فراہمی آج سے شروع کر دی جائے گی. ویٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. جڑھانوالہ کے قومی حلقے NH96 میں 24 امیدوار مد مقابل. ریٹرننگ آفیسر عبدالحنان خان نے الیکشن انتظامات سے آگاہ کر دیا. ریٹرننگ آفیسر عبدالحنان خان نے الیکشن انتظامات سے آگاہ کر دیا. ان کا کیا کہنا ہے جانتے ہیں احمد ارسلان سے. جی احمد بتائیے گا. میرے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں NH96 سے RO عبدالحنان خان. وہ اس بارے میں بتانا چاہ رہے ہیں کہ الیکشن کی تیاریاں ان کی طرف سے مکمل ہو چکی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے پر امید ہے کہ ہم اچھے طریقے سے الیکشن کروا سکیں گے. اور اس مزید بات کرتے ہیں کہ وہ ان کی کیا کیا تیاریاں ہیں، وہ اس حوالے سے کیا کیا اقدامات کر رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. NA96 فیصل آباد 2 کا جو حلقہ ہے قومی اسمبلی کا، اس کے لیے 24 ویلڈلی نومینیٹڈ کینڈیڈیٹس ہیں اور اس حلقے میں 345 پولنگ اسٹیشنز ہیں اور الیکشن ڈیوٹی پہ الیکشن سٹاف آلموسٹ 3800 الیکشن سٹاف یہاں پہ ڈیوٹی لگائی جائے گی. اس کے علاوہ سیکیورٹی انتظامات اور دیگر سپورٹ سٹاف جو ہیلپ کرے گا وہ اس سے الگ ہوں گے. اور اس حلقے میں 5,62,000 ووٹرز، ان کی تعداد 5,62,000 ہے. تو یوں ہی ہمیں الیکشن کمیشن سے انسٹرکشنز ملتی ہیں، ہم ساتھ ساتھ پروسیس آگے چلا رہے ہیں اور ہماری پوری امید ہے کہ الیکشن جو ہیں یہ اسموتھلی اور فیئرلی کنڈکٹ ہوں گے اس حلقے میں. جی یہ تھے کہ NA96 سے RO عبدالحنان خان. ان کا یہی کہنا تھا کہ ہماری احمد ارسلان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. الیکشن ڈیوٹی سے بچنے کے لیے سرکاری ملازمین جعلی سرٹیفکیٹ بنانے لگے. فیصل آباد کے پریزائڈنگ اور سینئر اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران ٹریننگ کرنے کی بجائے صرف کھانے پینے کے لیے آ رہے ہیں. ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن نے کارروائی کا اندیا دے دیا. بات کرتے ہیں عزادار حسین سے. جی عزادار بتائیے گا. جی بالکل CUL فیصل آباد ڈاکٹر اسفنیار کی جانب سے ٹیچنگ ہاسپٹل اور اس کے ساتھ ساتھ جو محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کے ماتحت ہاسپٹلز ہیں انہیں مراسلہ جاری کیا گیا ہے اور جو جاری کردہ مراسلہ ہے اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ڈسٹرکٹ ہے ان کی جانب سے خط موصول ہوا ہے اور خط میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ پریزائڈنگ آفیسر اور اس کے ساتھ ساتھ سینئر اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر جن سے جنرل الیکشن کے دوران ڈیوٹی کا کام لینا ہے اور انہیں اہم عہدوں پر تعینات کیا گیا ہے، مگر جو پریزائڈنگ آفیسر ہیں اور سینئر اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر ہیں وہ جنرل الیکشن کی ڈیوٹی کے حوالے سے ٹریننگ حاصل نہیں کر رہے، بلکہ 12:30 بجے کے قریب وہ ٹریننگ سینٹر میں پہنچتے ہیں اور ریفریشمنٹ کر کے جو ہے وہ رفو چکر ہو جاتے ہیں. وہ اس لیے ملازمین جو ہے وہ ٹریننگ کا حصہ نہیں بن رہے. اس لیے سختی سے عمل درآمد کروایا جائے کہ وہ ٹریننگ جو ہے وہ مکمل طور پہ حاصل کریں اور جب الیکشن کمیشن کی جانب سے انہیں طلب کیا جائے تو وہ ٹریننگ کے لیے وہاں پہ متعلقہ سینٹر جو ہے وہ وہاں پہ پہنچیں اور ٹریننگ کا جو ہے وہ حصہ بنے تاکہ جنرل الیکشن میں کسی قسم کی جو مشکلات ہیں اس سے جو ہے محفوظ رہا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ جاری کردہ خط میں یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں جو ہے وہ جعلی سرٹیفکیٹ بنائے جا رہے ہیں میڈیکل لیو کے حوالے سے. الیکشن جو جنرل الیکشن ہے اس میں ملازمین کی ڈیوٹی لگائی گئی ہیں سرکاری ملازمین کی، اور ایسے میں سرکاری ملازمین جو ہے وہ جنرل الیکشن ڈیوٹی سے بچنے کے لیے نہ صرف پرائیویٹ ہاسپٹل بلکہ پرائیویٹ ہاسپٹلس کے بعد سرکاری ہاسپٹل سے جو ہے وہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ سے جو ہے وہ مہر وغیرہ لگوا رہے ہیں تاکہ چھٹی جو ہے وہ کنفرم ہو سکے. اس کے علاوہ سرکاری اسپتالوں میں بھی جو ہے جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنائے تو اس کے اوپر جو ہے وہ سختی سے اس کی روک تھام کی جائے اور جعلی سرٹیفکیٹ جو ہے. عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. تمام جماعتوں اور آزاد امیدواروں کو آزادانہ سرگرمیوں کی اجازت ہوگی. فری اینڈ فیئر الیکشن کا انعقاد ہر صورت یقینی بنایا جائے گا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے صوبائی کابینہ کے 36ویں اجلاس میں تمام جماعتوں کو یکساں لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی. کہا الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی روشنی میں تمام امیدوار کو جلسہ کرنے، ڈور ٹو ڈور مہم چلانے اور بینرز پوسٹرز لگانے کی اجازت ہوگی.
फुल प्रूफ इंतजामात और सिक्योरिटी के लिए 4 अरब 10 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दी। ये इंदिया भी दिया कि पाक फौज या इदारों के खिलाफ तकरीर पर जरूरी कार्रवाई होगी। तमाम जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों को आज़ादाना इंतखाबी सरगर्मियों की इजाज़त होगी। फ्री एंड फेयर इलेक्शन का इनेकाद हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने सूबाई काबीना के 36वें इजलास में तमाम जमातों को यकसा लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करने की यकीन दहानी कराई।